बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 19 अप्रैल 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हरमा बदलती सूरत हाल, बदलती खबरें और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वज़ारत मेहनत ने लेबर इंस्पेक्टर्स के लिए नए ज़वाबित मुकर्रर कर दिए। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने लेबर इंस्पेक्टर्स के लिए मुआयना ज़वाबित जारी कर दिए। मुलाजमीन के अमूर का जायज़ा लेने वाले इंस्पेक्टर को किसी किस्म के गिफ्ट वसूल करने की इजाज़त नहीं होगी। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत की जानिब से जारी करदा ज़वाबित में कहा गया है कि इंस्पेक्टर का सऊदी होना बुनियादी शर्त है, तालीमी एतबार से ग्रेजुएट हो, अपने शोबे में कम अज़ कम 2 साल का तजर्बा रखता हो। मुंतखब होने वाले इंस्पेक्टर को मतलूबा मेयार की तरबियत फराहम की जाए। पेशा वाराना जिम्मेदारियों को शुरू करने से पहले बयान हल्फी पर दस्तखत दिए जाएँ, जिसके मुताबिक पेशा वाराना अमूर को सीगा राज में रखा जाएगा और सनती और तजारती राजों को अफशा नहीं किया जाएगा। तफ्तीशी इंस्पेक्टर के लिए लाजमी होगा कि वो इदारे के सरकारी शनाख्ती कार्ड को किसी भी तफ्तीशी कार्रवाई के दौरान अपने साथ रखे ताकि उसकी निशानदही की जा सके। ज़वाबित के मुताबिक तफ्तीशी दौरे पेशा वाराना अमूर से मुतल्लिक होने चाहिए, जिसके लिए मुकर्ररा कानून की पाबंदी करना ज़रूरी है। तफ्तीशी मामलात में तमाम अमूर का जायज़ा लिया जाएगा, जिनमें कारकुनों को काम के दौरान सलामती और सेहत से मुतल्लिक फराहम की जाने वाली सहूलतें भी शामिल होंगी। किसी खास मुआयने की सूरत में पेशगी इतला देने की ज़रूरत नहीं होगी। तफ्तीशी कार्रवाई के लिए ज़रूरी नहीं कि मालिक या उसका नुमाइंदा वहाँ मौजूद हो। इंस्पेक्टर के लिए ज़रूरी होगा कि वो अपने अहदनामे के मुताबिक तफ्तीशी रिपोर्ट बनाए और उसे मुतल्लिका कमेटी या इदारे को अरसाल कर दे। सऊदी अरब की जामे मसाजिद में इसराफ के नुकसानात पर जुमा के खुतबात ये के वज़ीर इस्लामी अमूर की हदायत पर अमल करते हुए सऊदी अरब की जामे मसाजिद में जुमातुल मुबारक के खुतबे में आइमा ने तकरीबात में खानों को ज़ाया करने के नुकसानात बयान किए। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ीर इस्लामी अमूर शेख डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ आल शेख ने सऊदी अरब में जामे मसाजिद के आइमा को हदायत की कि खुतबा जुमा में लोगों को इसराफ से बचने की तलकीन की जाए। आइमा मसाजिद ने खुतबा जुमा में खाने के ज़्यादा से बचने की हदायत करते हुए लोगों को तकरीबात वगैरह में एहतियात करने की तलकीन करते हुए कहा कि ज़रूरत के मुताबिक डिशेज़ रखी जाएँ और कोशिश करें कि खाना ज़ाया ना हो। आइमा कराम ने इस बात पर जोर दिया कि अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करें और इसराफ से बचें, क्योंकि नेमतों के ज़िया को अल्लाह ताला ने नापसंद फरमाया है। मेहमानों की तवाज़ु करना अच्छी बात है, मगर दिखावे की नीयत से खुराक को ज़ाया करना किसी भी तरह जायज़ नहीं है। हर अमल में म्याना रवि इख्तियार की जाए। खुतबा जुमा में आइमा ने शादी ब्याह और दीगर तकरीबात में ज़ाया होने वाले खाने के हवाले से कहा, यह इसराफ की अमली तस्वीर है। सोशल मीडिया पर ऐसी वीडियोज़ और तस्वीर देखी हैं जिनको देखकर बहुत दुख होता है। तकरीबात के बाद बचे हुए खाने को तल्फ कर दिया जाता है, जो इंतहाई नामुनासिब रवैया है। अलबत्ता चेक पोस्ट पर नशावर पाउडर स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। सऊदी कस्टम और टैक्स अथॉरिटी ने अलबत्ता चेक पोस्ट पर नशावर पाउडर क्रिस्टल की बड़ी खेप जब्त कर ली। मंशियात ट्रॉलर के खुफिया खानों में इंतहाई महारत से छुपाई गई थी। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक कस्टम अथॉरिटी का कहना था कि महकमा इंसदाद मंशियात की टीमों ने मंशियात स्मगल करने के इल्ज़ाम में 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। जब्त किया जाने वाला नशावर पाउडर 11.3 किलोग्राम था, जिसे ट्रॉलर के मुख्तलिफ मकामात पर छुपाया गया था। कस्टम एहलकार तरबियत याफ्ता कुत्तों के जरिए मंशियात का सुराग लगाने में कामयाब रहे। कुवैत में सऊदी सफारत खाने के ताउन से फ़ज़ाई एम्बुलेंस के जरिए बीमार सऊदी शहरी को मुंतकिल कर दिया गया। अखबार 24 के मुताबिक कुवैत में सऊदी सफारत खाने को अपने शहरी की जानिब से दरख्वास्त मौसूल हुई, जिसमें कहा गया था कि बीमारी की वजह से फौरी तौर पर वतन जाने की सहूलत फराहम की जाए। सफारतकारों ने बीमार हमवतन की तिबी हालत का जायज़ा लेने के बाद फ़ज़ाई मेडिकल सर्विस से वो रब्ता किया ताकि बिला ताख़ीर उसे वतन मुंतकिल किया जा सके। सऊदी एयर मेडिकल सर्विस के हेलीकॉप्टर के कुवैत पहुंचने से पहले ही मरीज़ को मुकम्मल तिबी निगहदाश्त फराहम करते हुए एयरपोर्ट पहुंचा दिया गया, जहां से उसे रियाद मुंतकिल कर दिया गया। सऊदी अरब और उज़्बेकिस्तान में इंसदाद बदनवानी उसकी मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत। सऊदी अरब और जमहूरिया उज़्बेकिस्तान के मबैन इंसदाद बदनवानी में ताउन को बढ़ाने के लिए 2 मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत किए गए हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक सऊदी अरब की जानिब से इंसदाद बदनवानी और निगरान अथॉरिटी के चेयरमैन माज़न अल कहमूस, जबकि उज़्बेकिस्तान के प्रोसिक्यूटर जनरल नेमतुल्लाह योल्दाश और उज़्बेक महकमा इंसदाद बदनवानी के चेयरमैन ने दस्तखत किए। इस मौके पर उज़्बेकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर यूसुफ सालेह अल कहरा भी मौजूद थे। अमरीका जाने के ख्वाहिशमंद दरख्वास्त गुजार का सिर्फ 40 सेकंड में वीज़ा रिजेक्ट।
امریکہ جانے کے خواہشمند ایک انڈین شہری کے خواب صرف 40 سیکنڈ میں ہی اس وقت چکنا چور ہو گئے جب امریکی سفارت خانے نے اس سے پوچھے گئے سوالوں کا جواب سننے کے بعد فوری اس کا ویزا ریجیکٹ کر دیا۔ این ڈی ٹی وی کے مطابق ویزا ریجیکٹ ہونے کے بعد انڈین شہری نے اس واقعے اور اپنے تجربے کو سوشل میڈیا پر جو پلیٹ فارم ہے اس پر شیئر کیا، جو دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گیا۔ انہوں نے بتایا کہ میں نے نئی دلی میں موجود امریکن ایمبیسی میں B1 B2 یہ ویزا عام طور پر ٹورزم اور شارٹ ٹرم بزنس دوروں کے لیے ہوتا ہے، ویزے کے لیے درخواست دی تھی۔ انڈین شہری نے بتایا کہ میں نے امریکن سفارت خانے کے عملے کی جانب سے پوچھے گئے 3 سوالات کے جواب نہایت دیانتداری سے دیے۔ انڈین شہری نے یوزر نیم nobody01810 کے ساتھ اپنی پوسٹ میں سوشل میڈیا صارفین سے پوچھا، میں جاننا چاہتا ہوں کہ میری غلطی کیا تھی اور میں مستقبل میں امریکہ جانے کے امکانات کیسے بڑھ سکتے ہیں۔ ریڈٹ کے مطابق انڈین شہری نے امریکہ کا 2 ہفتے کا دورہ ترتیب دیا، جس میں انہوں نے فلوریڈا، ڈزنی لینڈ اور یونیورسل اسٹوڈیو، کینیڈی اسپیس سینٹر اور مقامی دلچسپی کی سیر کے لیے جانا تھا۔ انہوں نے اپنی پوسٹ میں بتایا کہ ویزے کے لیے ہونے والے انٹرویو میں سفارت خانے کے عملے کی جانب سے مجھ سے 3 سوال پوچھے گئے۔ پہلا سوال یہ تھا کہ میں امریکہ کیوں جانا چاہتا ہوں، دوسرا سوال یہ تھا کہ میں کبھی انڈیا سے باہر گیا ہوں یا نہیں، اور تیسرا سوال مجھ سے پوچھا گیا کہ کیا کوئی میرا دوست یا رشتہ دار امریکہ میں رہائش پذیر ہے۔ درخواست گزار کے مطابق انہوں نے تینوں سوالات کے جوابات دیانتداری سے دیے کہ میں فلوریڈا میں چھٹیاں گزارنا چاہتا ہوں، میرا اس سے پہلے غیر ملکی سفر کا کوئی تجربہ نہیں، اور یہ کہ امریکہ میں میری ایک گرل فرینڈ موجود ہے۔ تاہم امریکی ویزا آفیسر میرے جوابات سے مطمئن نہیں ہوا اور انہوں نے 1 منٹ سے بھی کم وقت میں میرا ویزا ریجیکٹ کر دیا۔ لوگوں نے اس پر مختلف وہ تبصرے کیے ہیں اور ان کے کہنا ہے کہ امریکہ میں ان کی گرل فرینڈ کی موجودگی سب سے بڑی وجہ تھی، تو کسی نے بولا کہ ان کے پہلے ٹریول ہسٹری نہ ہونے کی وجہ سے بھی ان کو وہ نہیں کنسیڈر کیا گیا ہے۔ حجاج کو گرمی سے بچانے کے لیے آرام گاہیں بنانے کا فیصلہ۔ سعودی عرب نے رواں سال حجاج کرام کی سہولت اور انہیں گرمی کی شدت سے بچانے کے لیے منی، عرفات اور مزدلفہ میں مختلف فاصلوں پر آرام گاہیں بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق مکہ مکرمہ کے نائب گورنر شہزادہ سعود بن مشال کو حج کی تیاریوں کے حوالے سے بریفنگ میں بتایا گیا کہ وادی منی میں پیدل چلنے والوں کے لیے 50,000 مربع میٹر کا علاقہ سایہ دار بنایا جا رہا ہے۔ یہ اقدام شدید گرمی اور حج کے دوران حجاج کو بیٹھنے اور آرام کرنے کی بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے کیا گیا۔ اس کے علاوہ جبل الرحمہ میں بھی 60,000 مربع میٹر پر شیڈز اور پانی کے پھوار والے پنکھے نصب کیے جا رہے ہیں تاکہ حجاج کو ٹھنڈک اور سکون فراہم کیا جا سکے۔ بتایا گیا ہے کہ یہ اقدام ایسے وقت میں سامنے آیا جب زیادہ درجہ حرارت اور بڑے ہجوم کے درمیان حاجیوں کے آرام اور حفاظت پر تشویش بڑھ رہی ہے، اور یہ اقدامات ان مشکلات کے بعد کیے جا رہے ہیں جن کا سامنا گزشتہ حج سیزن میں کئی حجاج کو شدید گرمی اور زیادہ رش کے باعث کرنا پڑا۔ اس کے علاوہ حکام نے گزشتہ ہفتے اعلان کیا کہ سعودی عرب نے پاکستان کے حج کوٹہ میں 10,000 کا اضافہ کر دیا ہے۔ یہ فیصلہ پاکستان کے نائب وزیر اعظم کی جانب سے سعودی وزیر خارجہ کے ساتھ بات چیت کے دوران کیا گیا، درخواست کے بعد کیا گیا ہے، اور اس کے بعد ان کا کہنا ہے کہ یہ اقدام 2 طرفہ مضبوط تعلقات کی عکاسی کرتا ہے۔ عازمین حج کے لیے رواں سال بہترین سہولیات کا انتظام کیا گیا ہے، یہ کہنا ہے پاکستان کے وفاقی وزیر مذہبی امور کا۔ کراچی میں حاجی کیمپ میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پاکستان کے وفاقی مذہبی امور نے کہا کہ میں یہاں عازمین حج کی ٹریننگ کے مراحل دیکھنے آیا ہوں۔ وزارت کا عملہ یہاں موجود ہے تاکہ عازمین کو سمجھایا جا سکے۔ انہوں نے کہا اس سال سرکاری اسکیم کے تحت 89,000 عازمین حج کی ادائیگی کریں گے، باقی تیاریاں بھی مکمل ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ سب سے اچھا اور سب سے سستا انتظام اس وقت کیا گیا تھا، اس وقت دوبارہ ذمہ داری عائد کی گئی کہ زیادہ سہولیات فراہم کریں۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستان سے جو بھی حاجی جائیں گے کوشش ہے کہ ان کو سہولیات دیں، ہر گروپ کے ساتھ ناظم ہوگا تاکہ کوئی مسئلہ پیش نہ آئے۔ مکہ میں حجاج کرام اور عزیزیہ میں سب سے اچھی عمارتیں لی گئی ہیں، وہاں پر سپلٹ اے سی کا انتظام بھی کیا گیا ہے۔ اس طرح اس سال ایگریمنٹ میں شامل ہے کہ شیلف لگائے جائیں، ٹرانسپورٹ کا انتظام بھی زبردست ہے۔ سعودی فلم فیسٹیول کے ایڈیشن کے لیے ریڈ کارپیٹ بچھایا گیا۔ اس فلمی میلے نے سعودی عرب کی بڑھتی ہوئی فلمی ثقافت کے سنگ بنیاد کا کردار ادا کیا ہے، جو کہ 11واں سعودی فلم فیسٹیول کا آغاز ہوتے ہی سینما، ثقافت اور ستاروں سے مزین ایک شب وہ دیکھی گئی۔ سعودی اداکاروں عائشہ کائے اور خالد الصقر کے پرجوش جوڑے کی میزبانی میں زہران کے کنگ عبدالعزیز سینٹر فار ورلڈ کلچر اسرا میں یہ تقریب خوشی اور تفریح سے بھرپور تھی۔ سعودی اوپیرا گلوکار محمد خیران الزہرانی اور معروف فرانسیسی سوپرانو فائبین کونرڈا نے سامعین کے لیے ایک دل نشین نغمہ بھی پیش کیا، جبکہ ایک لائیو آرکیسٹرا نے موسیقار گیورگ سارگسان کے زیر ہدایت مشہور فلموں کی دھنیں بجائیں۔ سینما ایسوسی ایشن کے اس تقریب کا اہتمام اسرا کے ساتھ شراکت داری میں کیا گیا۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔